जो लोग तलवारों की डर से कन्वर्ट होकर के मुस्लिम हो गए, वो लोग कह रहे हैं कि हम वीर हैं। अरे वीर तो हम हैं। हजारों तरह के हमने तकलीफें भोगी, हमने सिर कटवा दिए हमारे पूर्वजों ने, लेकिन अपना धर्म नहीं छोड़ा। आप हमसे लड़ना चाहते हो, आंखों में आंख डाल करके देखो तो पता चल जाएगा। ये आज दावा कर रहा है कि 1450 साल के बाद इस्लाम तलवार के जोर से फैला है। ये लोग मेरे ख्याल में पढ़ते नहीं है, ये लोग इस्लाम को समझते नहीं है, लोगों को गुमराह करते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक जो पहला खलीफा है, जो सबसे पहला खलीफा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने के बाद वो सबसे पहला खलीफा क्या तलवार के जोर पर मुसलमान बना था? जब उनको ये खबर मिली कि प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया नबूवत का, नबी होने का, पैगंबर होने का, ये ऐलान किया कि अल्लाह ने मुझे नबी बनाया है और एक खुदा की इबादत करो, 2 की नहीं, 363 की नहीं, 300 की नहीं। तो हजरत अबू बकर जब मुल्क शाम से आए तो कहने लगे कि ए मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, मैंने ये सुना कि आपने नबी होने का दावा किया, आपने नबूवत का ऐलान किया। तो क्या कहा प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? कहा कि हाँ अबू बकर, अल्लाह ने मुझे नबी बनाया है। तो अबू बकर ने क्या कहा? अबू बकर ने कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप नबी हैं तो फिर आप अपने हाथ बढ़ाइए, मैं बैत होने के लिए तैयार हूं, मैं इस्लाम को कबूल करने के लिए तैयार हूं। क्या प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक को तलवार दिखाया था? नहीं। अखलाक व किरदार मुसलमानों का ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। हजरत बिलाल हबशी, काफिरों ने उसको कैद किया था, काफिरों ने कैद किया था, गुलाम बना कर रखा था। लेकिन अब हजरत अबू बकर ईमान लाने के बाद हजरत बिलाल हबशी को खरीदा और आजाद कर दिया। कहा नहीं, बिलाल हबशी गुलाम नहीं है। ओ जी, तुम कैद करके रखे थे, हमने आजाद कराया बिलाल हबशी को, और कहा कि इस्लाम में यह नहीं है कि तुम किसी को जबरदस्ती कैद करके रखो। फिर हजरत अबू बकर ने पैसा दिया काफिरों को और हजरत बिलाल हबशी को आजाद कराया, और हजरत बिलाल हबशी ने रसूलुल्लाह के हाथ पर कलमा पढ़ाओ। तो यह क्या तलवार के जोर पर ईमान लाए थे? नहीं नहीं नहीं, मुसलमानों की किरदार को देखकर, अखलाक को देखकर वो ईमान लाए थे। हजरत अम्मार इब्न यासिर को किसने मजबूर किया था इस्लाम लाने पर? उमर फारूक, जो पूरी दुनिया उनकी तारीख याद करती है, वो ऐसा प्राइम मिनिस्टर, ऐसा खलीफतुल मुस्लिमीन था, दुनिया में कोई नहीं बना आज तक। हजरत उमर फारूक रसूलुल्लाह का सबसे बड़ा दुश्मन था। वो तलवार लेके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह खत्म करने के लिए जा रहे थे, खत्म करने के लिए। जब इस्लाम की सच्चाई मालूम हुई तो तलवार हाथ से छूट गई और कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान और इस्लाम मुझे पढ़वा दीजिए। तो क्या ये इस्लाम तलवार के जोर पर फैला है? देखें आगे, अभी भी आप गूगल चेक करें, पढ़ने लिखने शायद कि आप लोगों को पता नहीं है, हर साल 16 लाख मुसलमानों की आबाद बढ़ रही है, मुसलमानों की तादाद बढ़ रही है। क्यों? ये क्यों बढ़ रही है? ये मुसलमानों की किरदार को देखकर, उनकी अच्छाई को देखकर। तुम्हारे जैसा नहीं कि किसी को खड़ा कर दो और कह दो कि जय श्री राम का नारा लगाओ। हम कहते हैं ला इकराह फिद्दीन, दीन में, इस्लाम में कोई जबरदस्ती नहीं है, जिसको आना है वो आओ, नहीं आना है तो छोड़ दो, कोई जबरदस्ती नहीं है। लेकिन तुम्हारे तरह हम नहीं हो सकते भाई, तुम्हारे तरह। तुम एक अंसारी को तुम क्या करते हो, 10 आदमी मिलकर तुम पीटते हो, उसे मारते हो और कहते हो जय श्री राम का नारा लगाओ। यह है तुम्हारा धर्म, यह है तुम्हारा मजहब। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ऐसा मजहब नहीं है। आप एक भी वीडियो नहीं दिखा सकते कि मुसलमानों ने किसी को यह कहा हो कि जबरन तुम इस्लाम कबूल करो। अल्लाह की कसम, मैं ऐलान करता हूं, मुफ्ती आकाम, मैं ऐलान करता हूं, जिसने भी इस तरह कहा हो कि जबरदस्ती इस्लाम लेकर आओ, वो मुसलमान नहीं हो सकता, वो मुसलमान नहीं हो सकता। यार क्या बात कर रहे हो? अभी तुम्हारा कुंभ का मेला था, तुमने मुसलमानों को मना कर दिया। वो बेचारा बरसों अपनी दुकान लगा रहे थे, आपने उनको बेदखल कर दिया।
آپ نے کہا کہ نہیں اس جگہ پر نہیں لگا سکتا۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے مسلمانوں کو کہ کسی ہندو بھائی کو وہ کسی جگہ سے نکال دے اور کہا کہ یہاں تم دکان نہیں لگا سکتے؟ ابھی بہت ساری ویڈیو میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، اجتماع میں، جلسوں میں، مسلمانوں کے تہوار پر ہندو بھائی آ کے چائے بیچتے ہیں، پپڑی بیچتے ہیں، سارے چیزیں بیچتے ہیں، لیکن مسلمان اس کو کیا کرتے ہیں؟ کچھ نہیں کرتے۔ بھائی ہمارا دھرم یہ سکھاتا نہیں ہے، اسی لیے تو تمہارے دھرم کو چھوڑ کر ہمارے دھرم میں آ رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کے اندر سچائی ہے، امانت داری ہے، ایمانیت ہے اسلام کے اندر۔ لہذا ایک دوسری بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ نے کہا کہ ابھی مسلمان ہمارے سامنے آنکھ پر آنکھ ڈال کے بات نہیں کر سکتے، وہ وقت چلا گیا۔ آپ یاد کریں جنگ بدر کے میدان کو، آپ پڑھیں ہماری کتاب کو، آپ ہماری کتاب کو تو پڑھیں۔ جنگ بدر کے میدان میں مسلمانوں کی تعداد 313 اور کافروں کی تعداد 1000 سے زیادہ ملیا میٹ کر دیا ہم نے۔ کیا بات کرتے ہو جنگ و جدال کی؟ کیا بات کرتے ہو جنگ و جدال کی؟ نہیں لڑ سکتے مسلمانوں سے، کوئی قوم نہیں لڑ سکتی، یہ میں چیلنج کے ساتھ کر رہا ہوں میں آپ کو۔ اسی لیے مسلمانوں کی حکومت سب سے زیادہ رہی ہے۔ کیا بات کر رہے ہو؟ ہمارے آبا و اجداد لڑنے پہ رہے ہیں، ہمارا کام وہی تھا، لیکن ہم اس چیز کو دہرانا نہیں چاہتے۔ ہم چاہتے ہیں اس دنیا کے اندر سب سے خوبصورت ماحول ہو اور اللہ کا نظام ہو اور سب سے بہترین ماحول ہو۔ اس دیش کے اندر ہم خوبصورتی لانا چاہتے ہیں۔ ہر ایک دھرم کے لوگ بیٹھ کر آپس میں جس طریقے سے ہم بات کرتے ہیں اسی طریقے سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں اور خوبصورت سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں اس دیش کے اندر، اور انشاءاللہ اس دیش کی ماحول کو ہم خراب ہونے نہیں دیں گے۔ جس طرح انگریزوں نے ماحول خراب کیا تھا، ہم نے منہ توڑ جواب دیا تھا۔ 350 سال مسلمانوں نے لڑائی کی، اپنی جان کی بازی لگا دی، لیکن پیچھے نہیں ہٹے۔ دیکھے کہ نہیں دیکھے؟ تو بھائی یہ مسلمانوں کا ایک پیشہ ہے، یہ پیشہ ہے لوگوں کو ہرانا، یہ مسلمانوں کا پیشن ہے لوگوں کو ہرانا، اور یہ مسلمان ہی کر سکتا ہے، کوئی اور دھرم والے نہیں کر سکتے، اتنا یاد رکھیے گا۔ اور آنکھ پر آنکھ ڈالنے کی بات تو آپ ہم سے نہ کریں، آپ نہ کریں۔ لہذا اسلام کو فالو کریں، نہیں پسند ہے تو کوئی بات نہیں۔ قرآن کریم کے اندر اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، کہ میں نے دین اسلام پر، میں باعتبار دین اسلام پر میں راضی ہو گیا۔ ان الدین عند اللہ لکم الاسلام دینا، اللہ کے نزدیک اسلام دھرم ہی سب سے